चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से अहम मुलाकात। ISPR के मुताबिक पाक सऊदी दिफाई ताउन और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल, ईरानी हमले और इलाकाई सलामती के उमूर भी ज़ेर गौर आए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुल्क की मुआशी सूरत हाल पर जायज़ा इजलास। वज़ीर आज़म की मुआशी तरक्की, सादगी और बचत पर मबनी राह अमल तश्कील देने की हिदायत। कहा, अवाम पर ना सिर्फ बोझ कम हो बल्कि अवामी रिलीफ को अव्वलीन तरजीह दी जाए। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ, 15 दहशतगर्द हलाक। ISPR के मुताबिक हरनाई में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान फितनाल खारिज के 12 दहशतगर्द मारे गए, जबकि बसीमा में कार्रवाई के दौरान फितनाल हिंदुस्तान के 3 दहशतगर्द अंजाम को पहुंचे। हलाक दहशतगर्दों से असलहा और धमाका खेज मवाद बरामद। इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। खित्ते में जंग की सूरत हाल है, मिडल ईस्ट में, दुनिया में जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कीमतें हैं वो आसमान को छू रही हैं। 50 से 70% मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स में इजाफा हो चुका है। पाकिस्तान की पूरी भरपूर कोशिश है जो मेन इस वक्त कॉन्फ्लिक्ट की वजह या जो ममालिक हैं उनको डीएस्केलेट करवाया जाए। जिस तरह ये मामला सेटल होगा, इसी तेजी के साथ वो प्राइसेस को दोबारा डाउनवर्ड रिवाइज करके लोगों की आमदनियां, परचेजिंग पावर किस तरह से बहाल करनी है, उसके ऊपर जल्द अज जल्द इकदाम उठाएंगे। मशरिक़ वुस्ता में जारी जंग खित्ते की मईशत पर असरअंदाज होने लगी। पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 55 रुपए का बड़ा इजाफा। पेट्रोल की कीमत बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। नई कीमत 321 रुपए 17 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल 335 रुपए 86 पैसे फी लीटर हो गया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं, ईरान पर हमले के बाद पेट्रोल मसनूआत महंगी हुई। दुनिया भर में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें आसमान को छू रही हैं। हमारी भरपूर कोशिश है कि दोस्त ममालिक से मिलकर जंग बंदी करवाई जाए। वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक बोले, हम गैर मामूली हालात से गुजर रहे हैं, हफ्तावार कीमतों का जायजा लेंगे, सूरत हाल बेहतर होते ही कीमतें कम कर देंगे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। IMF के मुतालबे पर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी में 20 रुपए फी लीटर इजाफा। पेट्रोलियम लेवी 85 रुपए से बढ़कर 105 रुपए फी लीटर हो गई। ज़राए के मुताबिक अगर सिर्फ आलमी मंडी के मुताबिक पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ती तो 32 से 35 रुपए फी लीटर में इजाफा होता। पेट्रोलियम लेवी में इजाफे से पेट्रोल की कीमत में मजमूई तौर पर 55 रुपए फी लीटर का इजाफा किया गया। पाकिस्तान पर पेट्रोलियम मसनूआत के बहरान की तलवार लटकने लगी। हुकूमत के ज़ख़ीरा अंदोज़ी और स्मगलिंग रोकने के लिए हंगामी इक़दामात। वज़ीर आज़म का मसनूई किल्लत पैदा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। ज़ख़ीरा अंदोज़ी में मुलविस पेट्रोल पंप बंद, लाइसेंस मनसूख करने की हिदायत। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास। वज़ारत पेट्रोलियम ने ब्रीफिंग में कहा कि मुल्क की ज़रूरियात के लिए पेट्रोलियम मसनूआत का मुनासिब ज़ख़ीरा मौजूद है। वज़ीर आज़म की वज़ीर पेट्रोलियम को सूबों के दौरे करने, पेट्रोल की नकलो हमल से मुतालिक डैशबोर्ड बनाने की हिदायत। तालीमी इदारों में वर्चुअल निज़ाम, दफातर के लिए वर्क फ्रॉम होम का प्लान पीर को तलब कर लिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों में बड़ा इजाफा। मुख्तलिफ रूट्स पर किरायों में 300 से 600 रुपए का बड़ा इजाफा। लाहौर से इस्लामाबाद का किराया 2600 से बढ़कर 3000 हो गया। लाहौर से पेशावर 3500, जबकि लाहौर से कराची का किराया 8600 रुपए हो गया। दीगर शहरों के किराए भी बढ़ गए। मुसाफिरों का कहना है महंगाई में सफ़र करना भी मुश्किल हो चुका। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का भी किरायों में 20% इजाफे का इम्कान। गुड्स ट्रांसपोर्ट का पहिया जाम करने की धमकी दे दी। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई GHQ हमला केस में PTI रहनुमाओं के खिलाफ फैसला सुना दिया। 47 इश्तिहारी मुलजिमान को 10-10 साल कैद, 5-5 लाख रुपए जुर्माना और जायदाद जब्तगी का हुक्म सुना दिया। सजा पाने वालों में उमर अयूब, सरताज गुल, मुराद सईद, शिबली फराज, हमाद अजहर और कुंवल शोजब समेत दीगर शामिल। फैसले के मुताबिक तमाम मुलजिम 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात पर GHQ समेत सरकारी तंसीबात पर हमलों की साजिश में मुलविस पाए गए।
ایرانی فوج، نیوی اور ذرائع ابلاغ سب ختم کر دیے۔ ٹرمپ کا وائٹ ہاؤس میں گول میز تقریب سے خطاب میں دعویٰ، کہا ایرانی رہنماؤں کے 2 سیٹ ختم ہو چکے، تیسرے سیٹ تک پہنچ رہے ہیں۔ ایرانی فضائیہ کو مکمل ختم کر دیا۔ ایران کے پاس 32 بحری جنگی جہاز تھے، سب سمندر کی تہہ میں ہیں۔ ایران کے خلاف جنگ میں امریکی فوج بہت اچھی پوزیشن میں ہے۔ ایرانی قیادت نے ہمارے بہت سے لوگوں کو قتل کیا۔ گزشتہ سال B-2 بمبار طیاروں نے ایران کی جوہری تنصیبات تباہ کی۔ امریکہ کی دنیا میں پہلے سے زیادہ عزت کی جاتی ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا پڑوسی ممالک پر حملہ نہ کرنے کا اعلان، گزشتہ حملوں پر معذرت کر لی۔ ایرانی صدر نے واضح کیا کہ عبوری لیڈرشپ کونسل نے جارحیت کی ممانعت کی ہے۔ ایران امریکہ اور اسرائیل کے سامنے کبھی سرنڈر نہیں کرے گا۔ دشمن کو ایرانی عوام کے ہتھیار ڈالنے کی خواہش قبر میں لے جانا ہوگی۔ ایران نے امریکی اور اسرائیلی حملوں کے جواب میں پڑوسی ممالک میں قائم امریکی فوجی اڈوں کو نشانہ بنانا تھا۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے خلیجی ممالک کے لیے متعدد پروازیں متاثر، متعدد پروازیں منسوخ، کئی تاخیر کا شکار۔ لاہور سے ابوظہبی کے لیے PF 796 EY285 EY289، دبئی کے لیے PA 410 EK 625، کویت کے لیے QU 202، دوحہ QR629، مشہد IRB 79781، شارجہ PA 412 منسوخ۔ ڈیپٹی وزیر اعظم و وزیر خارجہ سینیٹری ساختار کا دولت مشترکہ کی سیکرٹری جنرل سے ٹیلی فونک گفتگو۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق خطے کی صورتحال کے باعث لندن میں کامن ویلتھ منسٹریل ایکشن گروپ اجلاس میں شرکت سے معذرت۔ پاکستانی ہائی کمشنر لندن میں فورن افیئرز منسٹرز میٹنگ میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ اس ساختار کا دولت مشترکہ میں پاکستان کے کردار کو اجاگر کرنے کے ساتھ 9 مارچ کامن ویلتھ ڈے پر رکن ممالک کو مبارکباد۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی روسی ہم منصب پیوٹن سے ٹیلی فونک گفتگو۔ ایرانی میڈیا کے مطابق دونوں رہنماؤں نے خطے کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا ایکس پر بھی پیغام لکھا۔ نیتن یاہو امریکہ کو ایران کے جوہری خطرے سے ڈراتا ہے، کہتے ہیں نیتن یاہو یہودیوں سے کہتا ہے ایرانی ان کے دشمن ہیں۔ نیتن یاہو جغرافیے کے حساب سے اپنے قریب فریبی بیانات میں بدلاؤ لاتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے حکم پر پنجاب میں گلوبل سٹینڈرڈ ڈیولپمنٹ پلان کے تحت شہری اور دیہی انفراسٹرکچر میں انقلاب۔ 78 سالہ پسماندگی ختم کرنے کے لیے انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینک ریچارج ویلز، ٹف ٹائلز، اسٹریٹ لائٹس، سیوریج لائنز منصوبوں کی تعمیر۔ صوبے میں 34 بڑے انڈر گراؤنڈ سٹوریج ٹینک تعمیر کیے جائیں گے۔ 328 ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس اور 3498 کلومیٹر طویل سیوریج لائنز بچھائی جائیں گی۔ لاہور ہائی کورٹ کا اہم فیصلہ، مسیحی جوڑے کے ایک طلاق کیس میں ٹرائل عدالت کا فیصلہ کالعدم قرار۔ عدالت نے فیملی عدالت کو 3 ماہ میں اثر نو جائزہ لے کر حتمی فیصلے کا حکم دے دیا۔ عدالت کا پنجاب جوڈیشل اکیڈمی ضلعی عدلیہ کے ججز کی کرسچن طلاق ایکٹ 1869 کے درست طلاق پر خصوصی تربیت کرانے کی ہدایت۔ جسٹس جواد حسن نے 20 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا۔ عدالت نے زور دیا کہ الزام میں ٹھوس شواہد اور مبینہ فریق کا نامزد ہونا لازم ہے۔ انصاف کی روح اور اقلیتوں کے حقوق کے لیے مطابق فیصلے کیے جائیں۔ اور سنجاوی میں موسم بہار کی آمد، باغات میں بادام اور زرد آلو کے پھول کھل اٹھے۔ سفید اور گلابی پھولوں سے سجے درختوں نے سنجاوی کی خوبصورتی میں اضافہ کر دیا۔ مقامی افراد کے مطابق اس سال بہار میں پھولوں کی بہار پہلے سے زیادہ نمایاں ہے۔ بادام اور زرد آلو کے پھول اچھی فصل کی امید کی علامت قرار۔ خوشگوار موسم اور دلکش مناظر سیاحوں کی توجہ کا مرکز بن گئے۔